बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान राना अवैस और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकीकत नौ। आज हमारे साथ हमारे दोस्त राना सिकंदर आजम साहब जो कि चैम्बर और कॉन्फ्रेंस के साबका सदर हमारे साथ मौजूद है। आज इनसे बात करेंगे बढ़ती हुई महंगाई के बारे में और जो मुल्क की सूरत हाल है आज देखा जाए तो बहुत ज़्यादा ख़राब है। इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल है अवैस भाई, क्या खैरियत, ठीक ठाक? जी अल्लाह का करम। राना साहब आप सुनाए, ठीक है? अजय दुआएं आपके लिए, बहुत शुक्रिया आपके जना टीवी का, आपने मुझे मौका दिया बात करने का। जी क्या क्वेश्चन है आपका? जी राणा साहब, ये बताइएगा कि मुल्क में बहुत ज़्यादा महंगाई है बढ़ती हुई, और बात की जाए तो 23 तारीख को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा था कि असम्बलियाँ तहरीर कर दी जाएंगी। क्या 23 तारीख के बाद 11 तारीख का टाइम दिया था, 11 तारीख के बाद इलेक्शन करवाए जाएंगे? देखें, मैं ये समझता हूँ कि सबसे पहले आपने जो बात की है महंगाई की, तो ये अनस्टेबिलिटी है जो हमारी पॉलिटिक्स की पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल है। तो ये सबसे पहले तो ये जो पीडीएम है 13 जमातें और दूसरी तरफ है तहरीक इंसाफ, इन दोनों को मिल बैठना चाहिए एक मेज के ऊपर और आपस में बैठ के ये तय करें कि हमने किस तरह इलेक्शन करवाना है। जी असम्बलियां तोड़ना कोई मसले का हल नहीं है, उससे और ज्यादा अनस्टेबिलिटी होगी। आप देखें हमारे पास फॉरेन रिजर्व नहीं है, और दूसरा महंगाई दो तरह की हो रही है। एक तो वो कि जिस तरह इंडस मोटर ने अभी टोटा ने 15 दिन पहले वाइंड अप किया अपना बिजनेस, और आज कल नोटिस दे दिया उसने, सुजुकी ने भी। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि हमारे पास डॉलर्स नहीं है, हमारे पास फॉरेन रिजर्व नहीं है, जिसकी वजह से इंपोर्ट टोटल बंद हो चुकी है, और बल्कि मेडिसिन और छोटी छोटी अशिया जो है वो भी नहीं आ रही। दूसरा हमारे महकमों का जो आप देखें, कराची पोर्ट पे हजारों कंटेनर जो है वो रुके पड़े हैं मुख्तलिफ अशिया के, और मुख्तलिफ आप उसमें फूड आइटम्स लगा ले, मशीनरी लगा ले, कोई भी चीज है। तो ये जो हमारा सिस्टम है ना जी कस्टम का, उसने भी बर्बादी में पूरा उनका भी रोल है कि वो पिक एंड चूज करते हैं और जिस तरह वो चला रहे हैं मुल्क को। तो ये वजह है कि जब जो गवर्नमेंट 13 जमातों की है वो अपने जो उनके ऊपर केसेस थे उन्हें खत्म करवाने में लगे हुए हैं, उन्हें भी मुल्क से कोई गर्ज नहीं है। और पीटीआई को सिर्फ एक ही बात का उन्होंने रिट लगाई हुई है कि इलेक्शन होने चाहिए। और भाई अवाम का तो इस वक्त कोई सोच ही नहीं रहा कि अवाम के साथ क्या हो रहा है, कारोबार के साथ क्या हो रहा है। आपकी फैक्ट्रीज बंद हो रही हैं, आपकी मिलें बंद हो रही हैं, यहाँ गैस की शॉर्टेज है, बिजली की शॉर्टेज है, और बहुत महंगी है। एक है शॉर्टेज, दूसरा जो दे रहे हैं वो बहुत महंगी है, जिससे इस रीजन में हम कंपिटेटर ही नहीं रह गए। आपकी चीजें सस्ती होगी, और आपका जो बांग्लादेश है वो $100 अरब की एक्सपोर्ट पे जा रहा है, और आपका इंडिया कहाँ जा रहा है और हम कहाँ पे खड़े हैं? क्योंकि इन सियासी जमातों को कोई गर्ज नहीं है कि ये मुल्क तरक्की करे, लोग जो है उनको उनको तरक्की मिले, लोगों का म्यार जिंदगी बेहतर हो। तो ये इसलिए आप देखें जी, इसका सीधा सा सवाल है, अगर मैं ये बातें कर रहा हूं तो कोई आके कहे नहीं जी 75 साल में हम यहाँ से यहाँ पहुंच गए हैं। उन 24 साल बाद, पाकिस्तान के बनने के बाद 24 साल, जिसे हम बोझ कहते थे, बांग्लादेश हमसे अलग हो गया, और उस वक्त हम रो रहे थे 16 दिसंबर को कि ये क्यों हमसे अलग हो गया। लेकिन वो लोग खुशियां मना रहे हैं आज कि मगरबी पाकिस्तान से अलग होके क्या हम पीछे गए या तरक्की की? तो सीधा सा जवाब है कि उन लोगों ने तरक्की की है। आप जिस मुल्क को देख ले, लीडरशिप के ने तरक्की करवानी होती है, तो हमारा तो म्यार जिंदगी बिल्कुल तबाह होके रह गया है। अशराफिया 2%, जिसके पास पैसे हैं, जिसकी लेवल जिंदगी है, और जो तमाम सहूलियात से फैज याब होता है, वो बैरून मुल्क उनकी जायदादें हैं, बैरून मुल्क उनके बच्चे पढ़ते हैं, उनके इलाज बाहर होते हैं। तो यहाँ का जो 22 करोड़ लोग हैं,
یہ تو مہنگائی کی اور ظلم کی چکی میں پیس رہے ہیں. آپ تھانہ کچہری میں جائیں, آپ عدالتوں میں جائیں, انصاف نہیں ملتا لوگوں کو. اور لوگ یہ پورا نظام ہمارا جو ہے یہ بالکل کلیپس کر چکا ہے, اور بالکل ایسے ہے جیسے جنگل کا قانون ہو. یہاں صرف پیسے والے کی, طاقت والے کی اور بڑے بندے کی بات سنی جاتی ہے. عام آدمی کو, غریب بندے کو تو اس کی زندگی نہیں ہے. الیکشن انہوں نے اتنا مہنگا کر دیا ہے کہ جتنے پراپرٹی کا بزنس کرنے والے لوگ ہیں وہ الیکشن میں آ گئے ہیں. وہ 10,000 مرلے والی جگہ جو ہے وہ 20-20 لاکھ میں مرلہ میں بیچتے ہیں, اربوں خربوں روپیہ کماتے ہیں, اور اس کے بعد وہ الیکشن میں آ جاتے ہیں. جب تک آپ الیکشن سستا نہیں کریں گے, متناسب نمائندگی پہ نہیں لے کے جائیں گے, یہ کبھی معاملہ سیدھا نہیں ہوگا. تو اس لیے بڑا ضروری ہے کہ اب چونکہ دونوں طرف اس طرح کے حالات بنے ہوئے ہیں, پی ڈی ایم میں اور پی ٹی آئی میں, انہیں چاہیے اسٹیبلشمنٹ. دیکھیں آج بھی اسٹیبلشمنٹ نہیں انہیں بیٹھ کے معاملات ان کے حل کرنے ہیں. تو انہیں ایک ٹیبل پہ بٹھائیں, ٹیبل پہ بٹھا کے کوئی فیصلہ کریں اور فریش الیکشن کروا کے انہیں نیا مینڈیٹ مل جائے تاکہ ملک تو سیدھا ہو. ملک تو بالکل اس وقت ٹیکنیکلی ڈیفالٹ ہو چکا ہے. وہ کیا ہے کہ جب آپ کوئی چیز آزادی سے منگوا نہیں سکتے, آپ کی امپورٹ ٹوٹل بند ہو چکی ہے, تو اور کس کو کہتے ہیں ڈیفالٹ؟ کہ آپ نے کوئی اور کچھ کرنا ہے. ڈیفالٹ کا مطلب ہے کہ جب آپ کے پاس پیسے نہ ہوں اور آپ کوئی چیز لے نہ سکتے ہوں تو وہ ڈیفالٹ ہوتا ہے. جی رانا صاحب, دیکھا جائے تو دو جماعتوں کی لڑائی چل رہی ہے اور غریب عوام کا کیا قصور ہے؟ تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں, میں نے تو اپنی ساری بات میں یہی آپ کو بتایا کہ غریب کی بات کرنے والا کوئی نہیں ہے. غریب کی جب تک بات نہیں ہوگی, غریب کو کیا فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں؟ یہ خود 4-4 ہزار ایکڑ کے گھروں میں رہتے ہیں. غریب کے پاس 2 مرلے کا گھر نہیں ہے, تو جب تک آپ غریب کو تو دینا ہی کچھ نہیں ہے. آپ ہیلی کاپٹر اور جہازوں میں سے پھریں, اور لوگ تو بس میں سفر کرنے سے بھی قاصر ہے. تو یہ نظام نہیں چل سکتا. یہ 75 سال میں سارا نظام پوری قوم نے دیکھ لیا ہے, اور سوشل میڈیا نے اور سب کچھ اب لوگوں پہ یہاں ہو چکا ہے کہ یہاں ایک کلاس ہے جو ہم پہ حکومت کرنے کے لیے پیدا ہوئی ہے, اور پھر یہ جو وراثتی سیاست ہے کہ باپ کے بعد بیٹا, بیٹے کے بعد بیٹی, اس کے بعد اس کی بیوی, اس کے بچے, وہ خاندانی یہ جو چلا ہے نا جی وراثت والا سلسلہ, کہ یہ تو انہوں نے حق بنا لیا کہ یہ شہنشاہیت ہے. یہاں جمہوریت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. کوئی پارٹی لیڈر اپنی جگہ پہ دوسرے کسی اچھے بندے کو, ورکر کو, اپنے ساتھی کو آگے ہی نہیں آنے دیتا. اور الیکشن انہوں نے بنا دیا اتنا مہنگا, 20-20 کروڑ 50 کروڑ لگاتے ہیں, اور پھر اوپر سے جھوٹ بولتے ہیں. سب کو نہیں پتا, الیکشن کمیشن کو نہیں پتا, عدالتوں کو نہیں پتا. یہ 50 کروڑ روپیہ الیکشن پہ لگا کے کہتے ہیں جی ہم نے 10 لاکھ لگایا. 62-63 تو اسی دن دفن ہو جاتی ہے جس دن ڈکلیریشن دیتے ہیں کہ جی میں نے الیکشن کمیشن میں کہ جی میں نے 10 لاکھ خرچ کیا ہے. جو جھوٹا بندہ سب سے پہلا جھوٹ منتخب ہونے سے, اپنا اوت اٹھانے سے پہلے وہ جھوٹ بولتا ہے جب وہ 50 کروڑ لگا کے کہتا ہے جی میں 10 لاکھ لگا کے آیا ہوں, اور اس کو پھر ایکسپٹ کیا جاتا ہے, اور اس کو الیکشن کمیشن ایکسپٹ کرتا ہے, عدالتیں ایکسپٹ کرتی ہیں. تو جب جس کی بنیاد جھوٹ پہ ہو, ان لوگوں نے کیا اس ملک کی خدمت کرنی ہے؟ ان لوگوں نے کیا اس ملک کو ترقی دینی ہے؟ ان لوگوں نے کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرنی ہے یا نظام مصطفیٰ کا نفاذ کرنا ہے؟ یہ تبھی ہوگا جب ہم سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ جانیں گے. جی رانا صاحب, بہت شکریہ, آپ نے پروگرام حقیقت 9 میں آنے کا ٹائم دیا ہم کو. شکریہ, اللہ حافظ.